डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। गुलिस्तान उर्दू चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि आप सब बखैरियत होंगे और अपनी अपनी जगहों में हंसते खिलते और मुस्कुराते होंगे। इस उम्मीद के साथ आज जो उन्वान लेके हम हाजिर हुए हैं वो ग्रामर का एक हिस्सा है, उर्दू कवायद का एक हिस्सा है। उर्दू कवायद में फ़ेल और फ़ेल के अंदर फ़ेल माजी की अक़साम पे हम बात करेंगे कि फ़ेल माजी की अक़साम कितनी हैं। तारीफ़ के साथ मिसालें भी पेश करेंगे। तो फ़ेल माजी की 6 अक़साम हैं। सबसे पहले माजी मुतलक़, माजी करीब, माजी बईद, माजी इस्तिमरारी, माजी शकिया या एहतमाली। तो सबसे पहले माजी मुतलक़। माजी मुतलक़ वो फ़ेल है जिसमें गुज़रे हुए ज़माने का ज़िक्र हो, लेकिन इससे ये ज़ाहिर ना हो कि काम को किए हुए कितना अरसा हुआ, यानी करीब या दूर के ज़माने की क़ैद ना हो, लेकिन वक़्त के गुज़रने के साथ साथ वक़्त के गुज़रे हुए होने का ज़िक्र हो। जैसे आना, दौड़ना, चाहा, सोया, ये फ़ेल माजी की माजी मुतलक़ की अक़साम है। अब आना में आया, वो आया, अब नहीं पता, आया तो है, काम हो गया है माजी में, लेकिन कौन से माजी में हो गया है ये नहीं पता, इसीलिए ये फ़ेल माजी मुतलक़ कहलाता है। माजी मुतलक़ बनाने का एक मुख्तसर सा तरीका आपको बता दूं। मस्दर की अलामत ना दूर करके अलिफ या अलिफ बढ़ा देते हैं। मस्दर के आखिर में ना आता है, तो उस ना को हमने दूर करना है, उसको हटाना है। हटाने के बाद हमने या अलिफ या अलिफ बढ़ा देना है। जैसे आना से आया, दौड़ना से दौड़ा, खाना से खाया, वगैरह वगैरह। माजी मुतलक़ के बाद हम आते हैं माजी करीब की तरफ। तो फ़ेल माजी करीब वो फ़ेल जिसमें काम का ज़िक्र करीब के गुज़रे हुए ज़माने में पाया जाए। जैसे वो आया है, उसने लिखा है, हमने देखा है, पढ़ा है, सुना है, रोया है, वगैरह वगैरह। माजी करीब बनाने का तरीका, माजी मुतलक़ के बाद है बढ़ाने से माजी करीब बन जाता है। जैसे आया से आया है। जैसे कि पहली किस्म में हमने वो आया कहा था, अब हम कहेंगे कि वो आया है। आया के आखिर में है लगा देने से, माजी मुतलक़ के आखिर में है लगा देने से वो माजी करीब बन जाता है। माजी करीब के बाद हम आते हैं माजी बईद की तरफ। तो माजी बईद वो फ़ेल जिसमें दूर का गुज़रा हुआ ज़माना पाया जाए या गुज़रे हुए ज़माने में दूरी पाई जाए। जैसे गया था, खाया था, लिखा था, पढ़ा था, हंसी थी, रोती थी, गए थे, वगैरह वगैरह। माजी बईद बनाने का तरीका, फ़ेल माजी मुतलक़ के बाद था बढ़ा दिया जाए। जैसे आया से आया था, गया से गया था, वगैरह वगैरह। हमने माजी मुतलक़ के आखिर में है बढ़ा के माजी करीब बनाया था और अब हम था बढ़ा के माजी बईद बनाएंगे और बना रहे हैं। माजी बईद के बाद फ़ेल माजी की चौथी किस्म माजी शकिया या एहतमाली है। वो फ़ेल जिसमें किसी काम का होना या करना गुज़रे हुए ज़माने में शक के साथ पाया जाए। जैसे खाया होगा, पिया होगा, पढ़ा होगा, रोया होगा, बैठी होगी, गई होगी, वगैरह वगैरह। ये माजी शकिया या एहतमाल है। यानी इस फ़ेल में शक पाया जाता है या एहतमाल पाया जाता है कि ऐसा हुआ होगा या नहीं हुआ होगा। माजी शकिया या एहतमाली बनाने का तरीका, माजी मुतलक़ के बाद होगा बढ़ाने से
ماضی شکیہ یا احتمالی بن جاتی ہے، مثلاً اٹھا سے اٹھا ہوگا وغیرہ، پیا سے پیا ہوگا، پڑھا سے پڑھا ہوگا وغیرہ وغیرہ۔ ماضی شکیہ یا ماضی احتمالی کے بعد اب ہم آتے ہیں ماضی تمنائی یا شرطی کی طرف۔ تو فعل ماضی تمنائی وہ فعل جس میں کام کا ذکر گزرے ہوئے زمانے میں خواہش یا شرط کے ساتھ پائے جائے، جسے کاش وہ پاس ہو جاتا، اگر وہ محنت کرتا تو کامیاب ہو جاتا، اگر تم آتے تو مل لیتے۔ یہ اس فعل میں تمنا پائی جاتی ہے یا شرط پائی جاتی ہے۔ تو ماضی تمنائی بنانے کا طریقہ، مصدر کی علامت نہ دور کر کے تا لگا دینے سے، ماضی مطلق کے آخر میں ہوتا لگانے سے، جیسے لکھنا سے لکھا اور لکھا ہوتا، دیکھنا سے دیکھا ہوتا یا دیکھتا، آغاز میں اگر یا کاش لگاتے ہیں، اس سے ماضی تمنائی یا ماضی شرطی بن جاتی ہے۔ ماضی تمنائی اور شرطی کے بعد اب ہم آتے ہیں ماضی استمراری کی طرف۔ تو فعل ماضی استمراری وہ فعل ہے جس میں کسی گزرے ہوئے زمانے میں کام کا جاری رہنا پایا جائے یا کسی کام کا ہونا بار بار پایا جائے، جیسے وہ لکھتا تھا، وہ لکھ رہا تھا، وہ لکھا کرتا تھا، یا میں آیا تو وہ رو رہا تھا، میں آیا تو وہ سو رہا تھا، میں آیا تو وہ کھا رہا تھا، وغیرہ وغیرہ۔ ماضی استمراری کس طرح بنائیں گے؟ تو اس کے بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ مصدر کی علامت نہ دور کر کے آخر میں تا تھا یا رہا تھا بڑھانے سے ماضی استمراری بن جاتی ہے، جیسے پڑھنا سے پڑھتا تھا، پڑھتے تھے یا پڑھتی تھی، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ فعل ماضی کی 6 اقسام مکمل ہو گئی۔ عزیز طلباء و طالبات، آپ نے غور کیا ہوگا کہ اس میں 2 نکات ہم نے نوٹ کیے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ماضی کی اقسام ہے، تو ان میں جو بھی کام ہوگا وہ پہلے سے ہو چکا ہوگا، ماضی میں ہوا ہوگا۔ اس کے بعد دوسری بات یہاں پہ یہ ہے کہ بنانے کا جو طریقہ ہے، اس میں سب سے پہلے ہم نے ماضی مطلق کو صرف مصدر کے آخر میں جو علامت ہے وہ ہٹا کر ہم نے، یعنی نہ دور کر کے ہم نے الف یا بڑھا دیا تھا، اور جس سے وہ ماضی مطلق بن گیا تھا۔ اس کے بعد بقیہ جو اقسام ہیں، ماضی قریب، ماضی بعید، ماضی شکیہ یا احتمالی، ماضی تمنائی یا شرطی، یا ماضی استمراری ہے، ان سب میں ہم نے مصدر سے کے آگے جا کے ماضی مطلق کے آخر میں ہم نے کچھ تبدیلی کر کے ماضی قریب بنایا تھا، ماضی بعید بنایا ہے، اور شکیہ یا احتمالی کے ساتھ تمنائی یا شرطی اور ماضی استمراری بنائی ہے۔ تو یہ بات آپ لوگ بھی نوٹ کریں کہ ان سب کے بنانے کا طریقہ ماضی مطلق سے ہے۔ صرف ماضی مطلق کو ہم نے مصدر سے بنایا تھا، اور اس کے بعد بقیہ جو اقسام گزری ہیں ان کو ہم نے ماضی مطلق سے بنایا تھا۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور ہمارا پڑھایا ہوا سبق آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، آپ سمجھ گئے ہوں گے، امید کرتے ہیں۔ تو اس طرح کی دیگر ویڈیوز سے استفادہ کرنے کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیے اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے، اور گلستان اردو چینل میں پہلے سے ہیں یا ابھی ہیں لیکن ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو اٹھائیے آج اپنی انگلی اور رکھے بٹن پہ اور کریے سبسکرائب، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سے آپ استفادہ کریں گے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔